अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज़ की नई एपिसोड में आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान खुशामदीद कहता है। आज हम डिस्कस करेंगे दो खुशखबरियाँ। पहली खुशखबरी, पाकिस्तान, ईरान और तुर्की ट्रेन सर्विस शुरू होने जा रही है इंशाअल्लाह ताला, यानी कि 4 मार्च को इस ट्रेन की दोबारा बहाली हो रही है। इस ट्रेन की बहाली के बाद पाकिस्तान से तुर्की का जो फासला है, उसका जो टाइम है, उसमें 50% तक कमी वाक़ई होगी और किराया जो है सामान की तरसील में उससे 30% तक कमी आएगी। उसके साथ साथ पाकिस्तान यूरोप के साथ बड़ी बआसानी जुड़ जाएगा और यूरोप पाकिस्तान का सबसे बड़ा एक्सपोर्ट्स का पार्टनर है। हमारी सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट्स यूरोप को होती हैं और अगर हमने यूरोप को चीज़ें 30% सस्ती भेजना शुरू कर दी तो हम बड़ी बआसानी इंडिया को कम्पीट कर पाएंगे। और बात चल रही थी एक्सपोर्ट्स की, दूसरी खुशखबरी भी एक्सपोर्ट्स के मैदान से आई है। पाकिस्तान की मुसलसल 5 माह से एक्सपोर्ट्स जो हैं वो $2 अरब से ज़ायद रह रही हैं। गुज़िश्ता माह फरवरी में भी पाकिस्तान ने $2 अरब से ज़ायद की अशिया एक्सपोर्ट्स की। उसको हम प्रोग्राम के आखिर में डिस्कस करेंगे। आइए चलते हैं पहले हिस्से की तरफ, जो कि एक ट्रेन सर्विस जिसका हमने अपने खुशखबरी सीरीज़ की 118 नंबर किस्त में बताया था, उसके ऊपर अमल दरामद होने जा रहा है। यानी कि 4 मार्च ट्रेन सर्विस का दोबारा आगाज़ होगा। पहली ट्रेन जो है वो चलेगी इस्तांबुल से, जो कि तकरीबन 3.5-4 दिनों बाद पहुंचेगी तेहरान, और तेहरान से फिर ये ट्रेन सर्विस चलते चलते इस्लामाबाद पहुंचेगी। 6,500 किलोमीटर का सफ़र ये ट्रेन तकरीबन 12 दिनों में तय करेगी। अगर पाकिस्तान ने कोई कंटेनर तुर्की भेजना होता है तो उसको औसतन 21-22 दिन लगते हैं थ्रू समंदर जाते हुए, जबकि ये ज़मीनी रास्ते से जाते हुए उसको तकरीबन 11-12 दिन लगेंगे। 50% टाइम कम हो जाएगा, हमारा सामान जल्दी पहुंचेगा और अगर ऐसा सामान जिसके ख़राब होने का खदशा होता है वो कम ख़राब होगा। दूसरा, उस रास्ते की निस्बत इस रास्ते पे जो किराया आएगा वो तकरीबन 30% से लेकर 50% तक कम होगा। उसकी वजह यह है कि जो शिप्स होते हैं नॉर्मली, वो क्या होगा, वो पाकिस्तान से शिप जो सामान लेगा वो डायरेक्ट तुर्की नहीं जाता, उसने रास्ते में हर बड़ी बंदरगाह पे उतरना है, कुछ सामान उतारना है, कुछ वहाँ से लेना है। इस वजह से उसे तुर्की पहुँचते पहुँचते 21-22 दिन लग जाते हैं। इसी तरह जैसे आप जानते होंगे पब्लिक ट्रांसपोर्ट होती है कि वो हर स्टॉप पे उतरती है, कुछ सवारियाँ चढ़ाती है, कुछ उतारती है। तो इसी तरह जो बड़े शिप्स होते हैं जिन पे कार्गो का सामान जाता है, वो भी बड़े बड़े बंदरगाहों पर अपना सामान उतारते और चढ़ाते जाते हैं, इसकी वजह से उनको टाइम लगता है। ये ट्रेन सर्विस चूँकि सिर्फ 3 ममालिक के दरमियान होगी, पाकिस्तान, ईरान और तुर्की, तो इसने बार बार सामान नहीं उतारना। इसने पाकिस्तान से सामान लोड करना है, एक दफ़ा जाकर ईरान उतारना है, वहाँ से ईरान से मज़ीद सामान उठाकर तुर्की ले जाना है। इसके नॉर्मल 2 स्टॉप्स होंगे, इस वजह से इसको टाइम जो है वो आधा लगेगा। अब इस सिलसिले में एक और अहम डेवलपमेंट भी हुई है, वो ये कि पाकिस्तान के हिस्से में जो तकरीबन 550 किलोमीटर का ट्रैक था कोयटा से ताफ्तान बॉर्डर तक का, उसकी हालत खस्ता थी। उसको बेहतर करने के लिए पाकिस्तान ने फिजिबिलिटी जो स्टडी है वो मुकम्मल कर ली है। पाकिस्तान उस ट्रैक को 113 अरब रुपए की लागत से नया बनाने जा रहा है। ये बिल्कुल नया ट्रैक होगा। हम उम्मीद करते हैं कि अब जो ये ट्रैक होगा ये हमारा नॉर्मल पाकिस्तान वाला ट्रैक नहीं होगा जिसको ब्रॉड गेज कहते हैं, ये स्टैंडर्ड गेज ट्रैक होगा, ताकि वही ट्रैक, वही इंजन जो है जो यहाँ से चले वो ईरान में भी उसी पटरियों पर चल सके और आगे तुर्की और यूरोप तक वही इंजन जा सके, और वहाँ से भी वही इंजन पाकिस्तान में कोयटा तक कम अज़ कम आ सके। वहाँ से हम इसको दोबारा शिफ्ट कर ले, अपने मुल्क में होगा तो हमारी कॉस्ट जो है वो भी कम होगी। मैं आम नाज़रीन को बताता चलूँ कि पाकिस्तान के अंदर जो ट्रेन की पटड़ी बिछी हुई है वो निस्बतन चौड़ी है, पुरानी बिछी है, ब्रिटिश दौर की है। तो अब जो दौर आ रहा है वो थोड़ी तंग पटड़ी का है, उसको स्टैंडर्ड गेज कहते हैं। पाकिस्तान के पास ब्रॉड गेज है। दोनों पे चलने वाले जो इंजन्स हैं और दूसरी बोगियाँ वो फ़र्क होती हैं, क्योंकि एक के व्हील्स ज़्यादा चौड़े होंगे, दूसरे के निस्बतन कम होंगे, दुनिया में फासला कम होगा। तो अभी हमें चाहिए कि हम जो कम फासले वाले यानी कि स्टैंडर्ड गेज है उसी के ऊपर अपना नया ट्रैक बनाएं, ताकि ट्रेनों की आमदोरफ्त में प्रॉब्लम ना हो। इसी के साथ ये भी तय कर दिया गया है कि इस ट्रेन का लोड कितना होगा। ये ट्रेन, एक ट्रेन जो है वो हर माह की पहले वीक के जुमेरात को चला करेगी। इसका लोड जो है 750 टन इसके ऊपर लोड हुआ करेगा और इसकी लंबाई जो है वो 420 मीटर हुआ करेगी। ये खासी लंबी ट्रेन हुआ करेगी, क्योंकि इस सामान की तरसील के लिए बेसिकली इस्तेमाल होगी। फ्यूचर में आहिस्ता आहिस्ता जब ये ट्रैक बेहतर हो जाएगा तो पैसेंजर्स के लिए भी ये इस्तेमाल हो सकेगी। अभी इस वक्त नहीं, क्योंकि इसका टाइम ड्यूरेशन बहुत ज़्यादा है।
اسی کے ساتھ ساتھ پاکستان جو ہے اب اس پہ بھی کام کر رہا ہے کہ پاکستان اسی ٹریک کے ذریعے یورپ تک پہنچے، کیونکہ یورپ پاکستان کا سب سے بڑا ٹریڈ پارٹنر ہے، ان دا سینس کہ پاکستان سب سے زیادہ ایکسپورٹ جو کرتا ہے وہ یورپ کے ممالک کو کرتا ہے، تقریباً $7 ارب۔ اگر ہم اپنے سامان کی ترسیل کا جو فریٹ چارجز ہیں، کرایہ، وہ 30% کم کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، تو ہم اس $7 ارب کو بڑی بآسانی $10 ارب تک لے جا سکتے ہیں، کیونکہ پاکستان اس کم کرائے کی وجہ سے اپنی مصنوعات کو سستا بیچ سکے گا، سستی پڑیں گی۔ پھر پاکستان بڑی آسانی سے اپنے کمپیٹیٹرز جو ہے انڈیا، بنگلہ دیش وغیرہ کے سامان کے مقابلے میں اپنا سامان سستے داموں بیچ سکے گا۔ پاکستان کو ایکسپورٹس زیادہ آرڈر ملیں گے تو ہماری ایکسپورٹس بھی بڑھیں گی، کیونکہ ترکی نے آگے یورپ تک کنیکٹ کرنے کے لیے مرمرے ٹنل بنائی ہوئی ہے جو سمندر کے نیچے ہے۔ 13.5 کلومیٹر کی ٹنل جو ہے چائنا آلریڈی استعمال کر رہا ہے۔ چائنا سے چلنے والی ٹرین جو ہے وہ تھرو آؤٹ گزرتے ترکی پہنچتی ہے، اور ترکی سے اس مرمرے ٹنل کے ذریعے یورپ پہنچ رہی ہے۔ تو پاکستان اپنی اسٹینڈرڈ گیج اگر بنا لیتا ہے تو یہ یہاں سے چلنے والی، کوئٹہ سے چلنے والی ٹرین جو ہے وہ تھرو آؤٹ یورپ تک بلا ناغہ اور بغیر کسی سٹاپ کے جا سکتی ہے، کسی قسم کی قباحت کے بغیر۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ یہ ہمارا جو خواب ہے اگلے کم از کم 2-3 سال میں مکمل ہو، تاکہ لوگ بآسانی یورپ تک بائی ٹرین جا سکیں اور ہمارا سامان جو ہے وہ سستے داموں یورپ پہنچے، تو ہماری ایکسپورٹس بڑھیں گی، تو پاکستان کے اندر روزگار بڑھے گا۔ دوسری خوشخبری بھی چونکہ ایکسپورٹ سے متعلق ہے، جو کہ پاکستان کی مسلسل 5 ماہ ایکسپورٹس جو ہیں گزشتہ 5 ماہ وہ $2 ارب سے زائد رہی ہیں۔ تو فروری کے مہینے میں بھی ہم نے $2 ارب کا بینچ مارک عبور کیا، حالانکہ فروری کے ماہ میں 2 یا 3 دن کم ہوتے ہیں، 28 کا ماہ تھا پچھلا، تو پاکستان نے $2 ارب سے زائد ایکسپورٹس کی۔ اگر موجودہ مالیاتی سال کے 8 ماہ کا موازنہ اس سے پچھلے سال کے 8 ماہ کے ساتھ کیا جائے تو اس سال پاکستان نے 4.25% زیادہ ایکسپورٹ کی ہیں۔ اس سال ہم نے $16 ارب 30 کروڑ کی ایکسپورٹ کر لی ہیں، جبکہ گزشتہ سال ہم نے تقریباً $15.5 ارب کی ایکسپورٹ کی تھی۔ $700 ملین ہم نے زیادہ ایکسپورٹس کی ہیں۔ اس کو روپوں میں لے کے جایا جائے تو 112 ارب روپے کی زائد ایکسپورٹس بنتی ہیں۔ اب اس کا مطلب کیا ہوا کہ پاکستان کے اندر انڈسٹری چلی ہے تو پاکستان نے ایکسپورٹس زیادہ کی ہیں، کاغذوں میں تو نہیں ہوئی۔ تو پاکستان میں مزدور کو نوکری مل رہی ہے، ماشاءاللہ ہماری انڈسٹری ایکسپینڈ کر رہی ہے، ہمارے پاس آرڈرز ہیں، حکومت نے کچھ فوکس کیا ہے، کچھ پالیسیز کو بہتر کیا ہے، تو اس کے ثمرات ہمیں نظر آنا شروع ہیں۔ اب ہمارے جو اوورسیز ویورز ہیں وہ ہمیں بتا رہے ہیں کہ پاکستانی مصنوعات انہیں دنیا بھر کے سٹورز میں میڈ ان پاکستان کے ٹیگ سے ملنا شروع ہوئی ہیں، نمک پاکستان کے ٹیگ سے مل رہا ہے، کپڑے پاکستان کے ٹیگ سے مل رہے ہیں، تو اس طرح کی دیگر چیزیں ان کو ملنا شروع ہوئی ہیں۔ پاکستان کی یہ بہت بڑی کامیابی ہے، لیکن یہ بالکل ابتدائی اقدامات ہیں۔ ہمارا جو پوٹینشل ہے، میں سمجھتا ہوں ابھی تک ہم نے اس پوٹینشل کو گین نہیں کیا، اور یہ جس رفتار سے ہماری ایکسپورٹس بڑھ رہی ہیں، امید ہے اس سال پاکستان 24.5 سے 25 ارب ڈالرز اپنی ایکسپورٹ کر پائے گا، جو کہ ایک مناسب سی ایکسپورٹ میں کہوں گا ہوگی۔ اس 25 ارب ڈالر کے ساتھ اگر 28 ارب ڈالرز ہماری ریمیٹنسز ایڈ ہوتی ہیں تو ہمارا جو خسارہ تھا ڈالر ٹرمز میں وہ تقریباً انشاءاللہ تعالی ختم ہو جائے گا۔ ہمیں ڈالرز کی مد میں بہت کم جو قرضہ صرف دینا ہے اس کے لیے ادھار لینا پڑے گا، اپنی امپورٹس کے لیے ادھار نہیں لینا پڑے گا۔ انہی الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبدالرحمان کو اجازت دیجیے، اور اللہ سے دعا گو رہیے کہ وہ پاکستان پر اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرماتا رہے۔ اللہ نگہبان۔